बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम आपको एक ऐसे राज से आगाह करने जा रहे हैं जो उम्मत मुस्लिमा के दिलों में उम्मीद की एक नई किरण रोशन कर सकता है। शाम, जिसे इस्लामी तारीख में अर्ज़ मुक़द्दस कहा गया है, आज जंग व जदल का मरकज़ बन चुका है। हर तरफ खून रेजी, तबाही और बेबसी के मनाजिर हैं। लेकिन क्या ये महज इत्तफाक है या ये सब कुछ एक अजीम मंसूबे का हिस्सा है? हालिया दिनों में एक मशहूर रूहानी शख्सियत जिनका नाम शेख अब्दुल रशीद है, उन्होंने एक हैरत अंगेज पेशगोई की है। इनकी पेशगोइयाँ अक्सर हकीकत बन जाती हैं। इनके मानने वालों का कहना है कि इनके अल्फाज मुस्तकबिल के लिए इलाही इशारा होते हैं। शेख अब्दुल रशीद ने अपने ख्वाब का जिक्र करते हुए बताया, उन्होंने देखा ख्वाब में कि शाम की सरजमीन एक बार फिर रोशनियों और अमन का मरकज़ बन रही है। उन्होंने ये भी पेशगोई की कि इमाम मेहदी शाम को उम्मत मुस्लिमा का दारुल हुकूमत बनाएंगे और यहाँ से अदल व इंसाफ की एक नई तारीख रकम होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी शाम की सरजमीन के बारे में फरमाया, जब दुनिया में फितने बढ़ जाएंगे तो शाम में एक पनाह होगी। एक और रिवायत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शाम ही उम्मत का मरकज़ होगा और ये वही जगह है जहाँ हक़ व बातिल के दरमियान आखिरी जंग होगी। ये सब कुछ आज के हालात से किस कदर मिलता जुलता है? क्या ये मुमकिन है कि शेख अब्दुल रशीद की पेशगोई, अहादीस की रोशनी और शाम के मौजूदा हालात सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं? इस वीडियो में हम आपको इन हैरत अंगेज बातों से आगाह करेंगे जो आपके दिलो दिमाग को झंझोड़ कर रख देंगी। लेकिन इससे पहले आपसे एक दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप तक ऐसी मालूमात और दीन की रोशनी मुसलसल पहुंचती रहे। क्या इमाम मेहदी का ज़हूर करीब है? क्या शाम उम्मत मुस्लिमा का नया दारुल हुकूमत बनने जा रहा है? ये वो सवालात हैं जिनका जवाब हम आपके साथ तलाश करेंगे। इस वीडियो को आखिर तक देखें क्योंकि आगे आप सबके लिए ऐसे इंकिशाफात हैं जो आपकी सोच को बदल सकते हैं। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, आज शाम की सरजमीन एक ऐसी दास्तान बयान कर रही है जो दुनिया भर के मुसलमानों को झंझोड़ रही है। एक तरफ जंग की तबाहकारियाँ, मासूम जानों का ज़िया और जुल्म व नाइंसाफ़ी अपने उरूज पर हैं, तो दूसरी तरफ अहादीस और पेशगोइयाँ इन हालात को ज़हूर इमाम मेहदी की अलामात के तौर पर पेश करती हैं। शाम जो कभी इस्लामी खिलाफत का मरकज़ था, आज बिखरी हुई इंसानियत की तस्वीर पेश कर रहा है। हर तरफ खून रेजी, मुआशी बहरान और आलमी साजिशें जारी हैं। बड़ी ताकतों ने शाम को अपनी सियासत का मैदान जंग बना दिया है। लेकिन अगर इन हालात को गहरी नज़र से देखा जाए तो ये वही तस्वीर बनती है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत के करीब के ज़माने की दी थी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के करीब एक बड़ी जंग होगी और जंग का मरकज़ शाम होगा। शेख अब्दुल रशीद, जिनका ख्वाब हमने पहले जिक्र किया, उन्होंने इस जंग के बाद एक रूहानी इनकलाब की पेशगोई की है। इनके मुताबिक 2025 में शाम की सरजमीन पर इमाम मेहदी का ज़हूर होगा और वो मुसलमानों को मुत्तहिद करेंगे। शाम उम्मत मुस्लिमा का दारुल हुकूमत बनेगा और वहाँ से अदल व इंसाफ का पैगाम पूरी दुनिया में फैलेगा। आज के हालात को देखते हुए ऐसा लगता है कि ये वक्त करीब आ रहा है। शाम की मौजूदा जंगी सूरत हाल, बड़ी ताकतों का टकराव और मुसलमानों की बेबसी इन अलामात की तरफ इशारा करती हैं जो अहादीस में बयान की गई हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब फितने और फसाद बढ़ जाएं तो शाम की तरफ हिजरत करो क्योंकि ये ज़मीन अमन और बरकत का गहवारा होगी। शेख अब्दुल रशीद के ख्वाब में एक दिलचस्प पहलू ये भी था कि उन्होंने देखा कि शाम में अमन की पहली किरण एक पुरअसरार शख्सियत की क़यादत में उभरती है। ये शख्सियत न सिर्फ मुसलमानों को मुत्तहिद करती है बल्कि उम्मत मुस्लिमा को एक नई रूहानी और सियासी क़यादत फराहम करती है। ये वाक़यात मौजूदा हालात से कितने मुमासिल हैं। शाम की जंग में पुरअसरार अनासिर जिन्हें आलमी ताकतें अपने हक़ में इस्तेमाल करने की कोशिशें कर रही हैं, लेकिन नतीजा मुसलमानों के इत्तेहाद की तरफ जा सकता है। मौजूदा सियासी और मजहबी बहरान जो उम्मत मुस्लिमा को एक मजबूत क़यादत की तरफ धकेल रहा है, क्या ये वही वक्त है जिसका जिक्र नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस में किया? क्या 2025 का साल वाकई इमाम मेहदी के ज़हूर का साल हो सकता है? शेख अब्दुल रशीद के ख्वाब और अहादीस के दरमियान ये मुताबिकत हमें सोचने पर मजबूर करती है कि शाम की ये जंगें, ये बर्बादियाँ और ये मजलूमियत एक अजीम इनकलाब की तरफ बढ़ रही हैं।
اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستوں، آج دنیا کے حالات ایسے مقام پر پہنچ چکے ہیں جہاں ہر طرف بے چینی اور افراتفری کا راج ہے۔ ظلم و ناانصافی اپنے عروج پر ہے اور مسلم امہ تقسیم اور انتشار کا شکار ہے۔ امت مسلمہ کو ایسے وقت میں ایک مضبوط قیادت اور اتحاد کی ضرورت ہے جو نہ صرف ان کے مسائل کو حل کرے بلکہ انہیں ایک نئی روشنی دکھائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے بعد ایک ایسا وقت آئے گا جب امت مسلمہ پر آزمائشوں کا دور ہوگا اور وہ صرف امام مہدی کی قیادت میں نجات پائے گی۔ یہ حدیث آج کے حالات پر بالکل درست بیٹھتی ہے۔ مسلمان دنیا بھر میں مظلوم ہیں۔ شام، فلسطین، یمن، کشمیر اور دیگر خطوں میں مسلمانوں کی حالت زار دیکھ کر یہ سوال ابھرتا ہے، کیا یہ وہ وقت ہے جس کے بارے میں حدیث میں ذکر کیا گیا تھا؟ شیخ عبدالرشید کے خواب کے مطابق امام مہدی شام کی سرزمین سے ظاہر ہوں گے اور امت مسلمہ کو نہ صرف ظلم و ستم سے نجات دلائیں گے بلکہ ایک ایسا نظام عدل قائم کریں گے جس کی مثال پوری تاریخ میں نہیں ملے گی۔ دنیا کے موجودہ حالات پر غور کریں۔ معاشی بحران نے لوگوں کو غربت اور بے بسی کی زندگی گزارنے پر مجبور کر دیا ہے۔ اخلاقی گراوٹ اور روحانی کمزوریوں نے مسلمانوں کو اپنی اصل سے دور کر دیا ہے۔ بڑی طاقتوں کی سیاست نے مسلم ممالک کو اپنے مفادات کی جنگ میں الجھا دیا ہے۔ یہ سب علامت ہمیں اس طرف لے جاتی ہیں کہ دنیا کو ایک نجات دہندہ کی ضرورت ہے۔ احادیث کے مطابق امام مہدی وہی نجات دہندہ ہوں گے جو اس وقت دنیا کو ظلم کے اندھیروں سے نکالیں گے۔ شیخ عبدالرشید نے اپنے خواب میں یہ بھی دیکھا کہ امام مہدی کے ظہور کے بعد مسلمان ایک بار پھر متحد ہو رہے ہیں اور شام کو امت مسلمہ کا مرکز قرار دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ امام مہدی کی قیادت میں شام دنیا کے لیے ایک مثال بنے گا۔ یہ زمین عدل و انصاف کا گہوارہ ہوگی اور یہاں سے اسلام کی روشنی دوبارہ پھیلے گی۔ دنیا کے موجودہ حالات اور امت مسلمہ کی صورتحال دیکھتے ہوئے یہ پیشگوئی حیران کن حد تک حقیقت کے قریب معلوم ہوتی ہے۔ کیا واقعی 2025 وہ سال ہو سکتا ہے جس کا انتظار صدیوں سے کیا جا رہا ہے؟ کیا امام مہدی وہ شخصیت ہیں جو امت مسلمہ کو ایک بار پھر عروج کی طرف لے جائیں گے؟ یہ سب سوالات ہمیں اس بات پر غور کرنے پر مجبور کرتے ہیں کہ ہمیں بحیثیت امت اپنے اعمال کا جائزہ لینا چاہیے اور اللہ سے رجوع کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ کے منصوبے ہمارے تصور سے کہیں زیادہ عظیم ہیں۔ آخر میں اسلامک ٹیچر کے عزیز بھائی اور بہنوں، آج ہم ایک ایسے موضوع پر بات کر رہے ہیں جو ہماری روحوں کو جھنجھوڑ دیتا ہے، ہمارے دلوں میں امید کی کرن جگاتا ہے اور ہمیں اپنے ایمان کا جائزہ لینے پر مجبور کرتا ہے۔ امام مہدی کا ظہور 2025 کی پیشگوئی اور شام کی سرزمین کا امت مسلمہ کا دارالحکومت بننا، یہ وہ سب باتیں ہیں جو نہ صرف ایک خواب یا پیشگوئی ہیں بلکہ ہماری ذمہ داری کا بھی ایک پیغام ہے۔ آپ سب سوچ رہے ہوں گے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ کیا ہم اس عظیم وقت کے لیے تیار ہیں؟ کیا ہم اپنے نفس کی غلامی میں اتنے گم ہیں اس لمحے کو پہچان بھی نہیں سکیں گے؟ یہ وقت ہے کہ ہم اپنے دلوں کو صاف کریں، اپنی نیتوں کو درست کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے جو امام مہدی کے ظہور کا خیر مقدم کر سکیں، جو انقلاب کا حصہ بن سکیں اور جو عدل و انصاف کے اس دور کو اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں۔ یا اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں امام مہدی کے ظہور کے وقت میں ان کے ساتھیوں میں شامل فرما۔ یا اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل نہ کر جو ظلم کے ساتھ ہوں، بلکہ ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جو حق کے ساتھ کھڑے ہوں۔ یا رب العالمین ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما اور ہمیں دین اسلام کی سربلندی کے لیے کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ ناظرین، آپ سے میری درخواست ہے کہ اپنی رائے اور جذبات کا اظہار کریں، ہمیں کمنٹس میں بتائیں کیا آپ اس پیشگوئی کو دیکھ کر اپنے دل میں ایک امید کی روشن محسوس کر رہے ہیں؟ آپ کے خیال میں کیا 2025 وہ سال ہو سکتا ہے جب دنیا عدل و انصاف کا ایک نیا دور دیکھے گی؟ کیا آپ اپنی زندگی میں کوئی تبدیلی لانا چاہتے ہیں تاکہ اس وقت کے لیے خود کو تیار کر سکیں؟ ہم آپ کے کمنٹس پڑھنے کے منتظر ہیں اور آپ کی رائے ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ یا اللہ ان سننے والوں کے دلوں کو ایمان کی روشنی سے بھر دے، ان کے گھروں میں سکون، ان کے دلوں میں امید اور زندگیوں میں برکت عطا فرما۔ آمین۔ آئیے اس ویڈیو کے اختتام پر یہ وعدہ کریں کہ ہم نہ صرف اپنے ایمان کو مضبوط کریں گے بلکہ دنیا میں عدل و انصاف اور محبت پھیلانے کی کوشش کریں گے۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کریں تاکہ ہم سب مل کر دین کی روشنی کو آگے بڑھا سکیں۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔